बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साबिर शाकिर। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तीन और अहम मालूमात आपके साथ शेयर करते हैं। पाकिस्तान के हालात व वाक़यात, सियासी सूरत हाल। एक मुलाकात हो चुकी है आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर साहब की पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अली अमीन गंडापुर और चेयरमैन बैरिस्टर गौहर के साथ, और उसमें ज़ाहिर है 2 घंटे से ज़्यादा, 2 से 3 घंटे की ये तवील नशिस्त थी। उसमें कुछ चीज़ें तय की गई हैं। कुछ सीबीएम्स एतमाद साजी के लिए कुछ इकदामात करने हैं, उसके लिए वक्त मांगा गया है और वक्त चाहिए, लिहाजा वो वक्त दिया गया है। लेकिन वो वक्त इस कदर ज़्यादा नहीं दिया जाएगा कि आप पता चले ये बात महीनों में चली जाएगी। नहीं, महीनों की बात नहीं, ये वक्त दिया गया है हफ्तों का, हफ्तों से ज़्यादा नहीं। तो लिहाजा एक पॉज आया हुआ है, स्ट्रेटेजिक पॉज। लेकिन इस दौरान इमरान खान साहब जो हैं वो हर तरह से, उनकी जो तैयारी है और उनकी स्ट्रेटेजी है, वो हर तरह से अपना प्रेशर बरकरार रखना चाहते हैं और वो बरकरार रखेंगे। उनकी तरफ से किसी किस्म की कोई नरमी, कोई रियायत ऐसी कोई नहीं आएगी। उनका बयानिए में कोई नरमी नहीं आएगी। उनको जो कुछ कहा गया, उन्होंने जो उनके साथ इनिशियली कुछ मुतालबात किए गए, वो मुतालबात उन्होंने नहीं माने और उन्होंने ये कहा कि अब जब प्रैक्टिकली हो जाएगा, पूरे का पूरा एक पैकेज आ जाएगा, उसके बाद फिर ये सारी चीज़ें डिस्कस होंगी और ये होंगी एक ही वक्त में, बैक वक्त ये सब कुछ चीज़ें होंगी। फॉर एग्जांपल इमरान खान साहब को ये कहा गया कि आप जो बैरून मुल्क आपकी टीम बैठी है, सोशल मीडिया को और डिजिटल मीडिया को हैंडल करती है, उन्हें आप करें, उन्हें आप कहें कि जी आप अपने बयानिए को आप उसको ज़रा थोड़ा-सा नीचे लेके आएँ। और कुछ ख़ास तौर पे 2 शख्सियात के बारे में कहा गया कि आप इनसे तो बिल्कुल लाताल्लुक़ ही करें। एक डॉक्टर शहबाज़ गिल और दूसरे थे जिब्रान अलियास। लेकिन इमरान खान साहब ने ये दोनों बातें नहीं मानी। तीसरा उन्हें कहा गया कि आप अपना ट्विटर हैंडल जो है वो लेके आएँ पाकिस्तान में और वहाँ से आपके सोशल मीडिया का जो आपका सोशल मीडिया है, आपके नाम का, इमरान खान के नाम का, उसको वो पाकिस्तान से ऑपरेट हो। इसकी डिमांड जो है वो कुछ लोग जो हैं वो पार्टी के अंदर से भी आवाज़ें उठवाई गईं और उनका जो सबसे ज़्यादा खुलकर सामने आए वो थे शेर अफजल मरवत। शेर अफजल मरवत को इमरान खान साहब ने काफ़ी खबरदार किया, वार्न किया कि आप ऐसा मत करें, लेकिन वो बाज नहीं आए। लिहाजा इमरान खान साहब ने डॉक्टर शहबाज गिल को या जिब्रान इलियास को या अपनी किसी भी सोशल मीडिया टीम के किसी भी बंदे को कमज़ोर करने के बजाय उन्होंने शेर अफजल मरवत साहब को फारिग कर दिया और उन्हें कहा गया कि ये वही बयानिया बना रहे हैं जो कि नून लीग और जो ख्वाजा आसिफ साहब बात करते हैं, जो अता तारड़ बात कर रहे हैं, जो तलाल चौधरी बात कर रहे हैं, जो जावेद लतीफ़ बात कर रहे हैं, ये वही बात शेर अफजल मरवत अपनी ज़ुबान से कर रहे हैं। लिहाजा इमरान खान साहब ने ये बात नहीं मानी। उन्होंने कहा कि मेरी सोशल टीम मेरे टाइगर्स हैं और ये काम करते रहेंगे और ये बयानिया किसी भी सूरत में, इस बयानिए में नरमी नहीं आएगी। लिहाजा ये डिमांड ख़त्म हो गई और इस डिमांड को एक साइड पे रख दिया गया। ना ही डॉक्टर शहबाज गिल से किनारा कशी होगी, ना ही किसी और मेंबर से, क्योंकि उन्होंने बहुत ज़्यादा फाशिस्ट रजीम का मुकाबला किया है और वो बेघर हैं। ये सिचुएशन हुई। उसके बाद जब ये सिलसिला हो गया तो अब मुज़ाकरात का खेल खेला जा रहा था। मैंने आपको बताया था कि एक हो रहे हैं मुज़ाकरात, वो हो रहे हैं फ़ौजी क़यादत के साथ, और दूसरे मज़ाकरात हो रहे हैं, वो हो रहे हैं पार्लियामेंट हाउस में। तो लिहाजा वो वाक़ईतन मज़ाकरात ही थे, क्योंकि जब स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ये कहते हैं कि जनाब मुझे नहीं पता चल सका, मैं पता नहीं चला सका कि पार्लियामेंट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली को अगवा किसने किया। फुटेज उनके पास, कैमरे उनके पास, सिक्योरिटी उनके पास। तो लिहाजा कौमी असम्बली जो मुस्लिम लीग नवाज है वो भी अब अपना टिल्ट जाहिर कर रही है और वो भी आंखें तो नहीं दिखा सकती, बस थोड़ा बहुत हल्का फुल्का एहतजाज करती हुई नजर आती है। उसकी रीज़न ये कि 8 फरवरी को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की हिदायत पर पूरे मुल्क में एक यौम एहतजाज मना रहे हैं, जिस दिन इलेक्शन चोरी हुआ, मैंडेट चोरी हुआ। तो उस दिन जावेद लतीफ़ साहब कहते हैं हम भी यौम एहतजाज मनाएंगे क्योंकि हमें ज़बरदस्ती हुकूमत दी गई। तो इस तरीके से हुकूमत भी ले ली फॉर्म 47 के तहत,
मौजें भी कर रहे हैं और मज़े भी लूट रहे हैं और सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन किसी भी बुराई में, किसी भी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पे, फौजी क़यादत पे, तनकीद पे मुस्लिम लीग नवाज़ सामने नहीं आती। और वो क्यों नहीं आती? वो इसलिए नहीं आती कि उनको कहा गया है कि ये जो फ़ौज और पीटीआई की लड़ाई है, इसको कभी भी कम नहीं होने देना, इस पे तेल छिड़कते रहना है। लिहाज़ा जितनी ज़्यादा फ़ौज की लड़ाई और पीटीआई की लड़ाई होगी, जितनी ज़्यादा जनरल आसिम मुनीर और इमरान खान की लड़ाई चलती रहेगी, उतना ही ज़्यादा हमें फ़ायदा है। लिहाज़ा इसमें तेल छिड़कते रहें और इससे मज़ा लेते रहें और बल्कि इसको भड़काएँ, मज़ीद भड़काएँ। तो ये आग भड़काई जाती रही और 9 मई का बयानिया बार-बार बयान किया गया, ये सब कुछ किया गया। और उसके बाद जब 26वीं आईनी तरमीम की बारी आई, गैर आईनी तरमीम की, तब भी इनके पास ना नंबर्स पूरे थे, ना कुछ। ये आराम से बैठ गए और इन्होंने कहा कि जनाब ये हमारी मजबूरी नहीं है, ये मजबूरी है जीएचक्यू की, ये मजबूरी है जनरल आसिम मुनीर साहब की, वो जाने और अरकान असेंबली जाने, वो खुद ही नंबर पूरे करेंगे। लिहाजा वो सब कुछ मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से करवाया गया, जो कि नजर आ रहा था सबको। 26वीं आईनी तरमीम, गैर आईनी तरमीम का फायदा किसने उठाया? जाली हुक्मरानों ने। किसने फॉर्म 47 की? हुकूमत ने। और सबसे ज्यादा गालियां किसको पड़ी? मिलिट्री लीडरशिप को। तनकीद का निशाना मिलिट्री लीडरशिप। लिहाजा ये एक खेल जो खेला जा रहा था, अब उस खेल में कुछ तब्दीलियां आना शुरू हो गई हैं और फिर इक़्तिदार के आलमी ऐवान में जो तब्दीली आई, उसने सारे का सारा जो एक शतरंज की बिसात बिछाई हुई थी, वो बिसात उलट दी और अब नए मोहरे, नए पयादे, नए घोड़े, नए जो हाथी जिसको फिला कहते हैं शतरंज में, और ये नए सब कुछ आ रहे हैं। नया बादशाह, नया वजीर। तो इस सारी सूरत हाल में अब एक नया सियासी मंजरनामा तरतीब देना है और उसके लिए वक्त मांगा गया है। लेकिन इमरान खान साहब ने खबरदार किया है और इमरान खान साहब ने खबरदार ये किया है कि ये जहन में रखिएगा कि अगर इस डिलेइंग टैक्टिक्स को और इस वक्त हासिल करने के इस पीरियड को अगर किसी ने धोखा देने की कोशिश की और वो ये समझा कि इस दौरान हम जरा कर लेंगे चीजों को मैनेज, तो फिर उसके बाद जो रद्द अमल आना है हमारी तरफ से, वो उससे कहीं ज्यादा आएगा। क्योंकि जेल मैं अब जेल में अपने आप को एडजस्ट कर चुका हूं। मेरी कैद और मेरी जेल और मेरे मुकदमे और ये मुझे अब खौफजदा नहीं कर रहे। लिहाजा मैं अपनी सारी कश्तियां जलाकर अपने मुस्तकबिल के लिए लड़ूंगा और तारीख में जिंदा रहने की कोशिश करूंगा। तो वो उस रास्ते पे चल रहे हैं। अब आते हैं जरा, हो क्या रहा है सिचुएशन इस वक्त। ये सब कुछ आपको मैंने आपको बता, अब हो ये रहा है जी। जीएचक्यू में भी बाकायदा तौर पे हमारे फौजी थिंक टैंक जो हैं, वो भी बाकायदा तौर पे बैठे हैं, किताबें खोल के, स्ट्रेटेजिक पेपर खोल के, आला दिमागों को एनडीयू से फारिकुल तहसील और सिस्टम के अंदर भी और सिस्टम के बाहर भी लेके बैठे हैं और अपनी बिसात बिछाई हुई है। लेकिन साथ पैरेलल एक काम कर रहे हैं और वो ये कर रहे हैं कि वाया यूएई, वाया सऊदी अरब, वाया चाइना और जितने भी दोस्त ममालिक हैं, उनके जरिए से ट्रंप तक पहुंचने की कोशिश कर रहे थे। और इस दौरान हमने देखा कि खास तौर पे मोहसिन नकवी साहब को खसूसी एलची जो हैं वो गए अमेरिका, और अमेरिका में जो कुछ उनके साथ हुआ और हो रहा है वो हम सब के सामने है। और जहां जहां जिस जिस से वो मिले, उसने पंजाबी में कहते हैं तड़ाह करके चपेट जो है वो मारी है जी, और मुंह लाल करके उन्होंने वहां से निकाला है। कहना नहीं चाहिए लेकिन है। और उसकी वजह यह है कि जब आपके खसूसी एलची कौन होंगे? पार्ट टाइम वो वजीर दाखिला हैं, पार्ट टाइम ही पीसीबी के चेयरमैन हैं, पार्ट टाइम ही वो सहाफ़ी हैं। यानी कि जब चाहें वो सहाफ़ी बन जाएं, जब चाहें वो पीसीबी के चेयरमैन बन जाएं, जब चाहें वो वजीर दाखिला की टोपी पहन लें और जब चाहें वो खसूसी एलची की टोपी पहन लें। तो 4-4, 6-6 टोपियां उनको दी हुई हैं। और उनकी एबिलिटी क्या है? उनकी एबिलिटी सिर्फ यह है कि वो रिश्तेदार हैं, वो अजीज हैं, और इसके अलावा और कोई एबिलिटी नहीं। उनकी एबिलिटी ये है कि उन्होंने निगरान वजीर आला के तौर पे 9 मई करवाया, और उनकी एबिलिटी ये है कि उन्होंने जो इलेक्शन है, इलेक्शन से पहले, इलेक्शन के बाद जो फिस्तायत थी उसमें वो फैसिलिटेटर रहे। ये उनकी एबिलिटी है। और एक एबिलिटी है कि वो अजीज हैं, वो सिस्टम से बाहर के हैं, सिस्टम के अंदर के नहीं हैं। और इसलिए खसूसी एलची पे एतबार इसलिए किया जा रहा है कि उनके जो बॉस हैं
وہ انٹرنلی اتنے انسیکیور ہیں کہ وہ کسی اور پر اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں، اور انہوں نے خاص طور پہ ان کو رکھا، اور یہ آزاد سینیٹر ہیں۔ دوسرے آزاد سینیٹر فیصل واڈا صاحب ہیں۔ تیسرے آزاد سینیٹر جو ہیں وہ کاکڑ صاحب ہیں، نگراں وزیر اعظم۔ وہ آرام کر رہے ہیں کیونکہ وہ ناراض بھی ہیں تھوڑے بہت، اور فیصل واڈا صاحب آزاد سینیٹر ہیں اور وہ ترجمانی کر رہے ہیں۔ تو سسٹم سے باہر کے لوگوں پہ اعتبار کیا جا رہا ہے، سسٹم کے اندر کے لوگوں پہ کو سائڈ پہ رکھا جا رہا ہے، ان کو صرف دکھانے کے لیے رکھا ہوا ہے، اور ان سے یہ الٹے سیدھے کام لیے جا رہے ہیں، اور ترجمانی کے لیے، خصوصی ایلچی کے لیے، جہازوں کی سیر کرنے کے لیے، یہ اپنے جو ہے سسٹم کے باہر کے لوگوں کو آپ نے رکھا ہوا ہے۔ تو یہ بار بار ناکام ہو رہے ہیں۔ نقوی صاحب کا دورہ امریکہ برے طریقے سے ناکام ہو گیا۔ دوسرے امریکہ میں جو موجود تھے وہ بلاول بھٹو صاحب تھے، اور بلاول بھٹو جو ہیں بہرحال وہ ایک سیاسی جماعت کے سربراہ ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی ہے، ان کی باقاعدہ طور پہ ان کی پھر بھی رکھ رکھاؤ ہے، ان کی والدہ کی وجہ سے، ان کے نانا کی وجہ سے، اور اس لیے پیپلز پارٹی ایک سیاسی جماعت ہے، وہ اپنا پیرالل کام کرتے رہتے ہیں۔ تو جو پیرالل کوششیں کی گئیں محسن نقوی صاحب خصوصی ایلچی کے ذریعے، وہ ساری کی ساری ناکام ہو گئی ہیں، ملیا میٹ ہو گیا ہے۔ یہاں تک میسج دے دیا گیا، انتہائی خطرناک میسج، کہ وہ ایک ایسی ایونٹ میں چلے گئے جو کہ چائنا کی موجودہ گورنمنٹ ہے اور حکمران جماعت ہے، کمیونسٹ پارٹی ہے، اس کے خلاف کام کر رہے ہیں، اور وہاں پہ بھی جا کے انہوں نے اپنی تصویر بنوا لی کہ جناب ہم حاضر ہیں، ہم پہ نظر کرم کیجئے، اور وہاں پہ بھی یہ سلسلہ، اس کا میسج چائنا کو کیا گیا یہ آپ خود اندازہ کر سکتے ہیں، اور کوئی بھی آدمی کر سکتا ہے۔ یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اب تو وہاں کے ایون امریکہ کے، جب آپ یہ باتیں جا کے اتنی اوپنلی جا کے آپ کریں گے، اور اتنا اوپنلی میسج دیں گے، اور اتنا اوپنلی اپنے آپ کو گرا دیں گے، تو اس کے بعد وہ کہیں گے کہ جناب اتنی بات تو انہوں نے مان ہی لی ہے، یہ تو بہت مجبور ہیں، تو لہٰذا ان کو مزید دبایا جائے۔ تو صورتحال کیا ہے؟ سچویشن صرف اتنی ہے کہ کاش وہ جاتے، نقوی صاحب خصوصی ایلچی بن کر جاتے، خاص طور پہ جاتے، پاکستان کے لیے جاتے، پاکستان کے مفادات کی بات کرتے۔ وہ تو انڈیویجولز کا کھیل کھیل رہے ہیں، وہ تو ذاتی سروائیول کی اس وقت، ذاتی مفاد، ذاتی سروائیول، ذاتی اقتدار، ذاتی اختیار، اس کے لیے وہ وہاں پہ بھکاری بنے ہوئے ہیں۔ یہ تو محسن نقوی صاحب ہیں۔ دوسرے جو ہیں وہ ہیں جناب وزیر خارجہ۔ وزیر خارجہ سمدھی صاحب ہیں، نائب وزیر اعظم بھی ہیں۔ اب آپ اندازہ کریں کہ یہ سارے کا سارا جعلی نظام تو ہے ہی ہے، چوری کا مینڈیٹ تو ہے ہی ہے، تو چوری کے مینڈیٹ میں بھی، ایون چوری کا مینڈیٹ بھی ہو، جعلی الیکشن بھی ہو، جعلی نتیجہ بھی ہو، جعلی حکمران بھی ہو، بندے تو اچھے لے آئیں، ٹیکنوکریٹس تو اچھے رکھ لیں، اچھے پروفیشنلز لے کے آئیں۔ آپ کی ٹیم میں اچھا وزیر خارجہ ہونا چاہیے، وزیر داخلہ ہونا چاہیے، ایکسپرٹ ہونا چاہیے، وزیر دفاع اچھا ہونا چاہیے، یہ ٹیم تو آپ کی اچھی ہونی چاہیے۔ لیکن یعنی کہ اس سے تو ہزار درجے بہتر تھی پرویز مشرف صاحب کی کابینہ، جو 99 کے بعد آئی تھی 3 سال کے لیے۔ انتہائی پروفیشنلز لوگ وہ لے کے آئے تھے، پرویز مشرف صاحب کی کابینہ ماشاء اللہ میں بہترین ٹیم لے کے آئے تھے وہ۔ اور اس کے بعد یہاں کیا ہے جی، اسحاق ڈار صاحب اکاؤنٹنٹ، پیشے کے اعتبار سے اکاؤنٹنٹ ہیں، وہ وزیر خارجہ ہیں، وہ پاکستان میں موجود ہیں، اور وزیر خارجہ پاکستان میں موجود، لیکن وہ وزارت خارجہ کا کوئی کام نہیں کرتے۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ کرتے ہیں سارا دن وزارت خزانہ، ان پہ ایف بی آر کیا کر رہا ہے، ایف بی آر میں کیا کچھ ہو رہا ہے، کیا وہ ایس آر اوز ہوتے ہیں، ایس آر اوز کیا نکل رہے ہیں، کیا نکالنے ہیں، کس کو پکڑنا ہے، کس کو چھوڑنا ہے، وہ یہ کام کر رہے ہیں۔ اور اورنگزیب صاحب جو وزیر خزانہ ہیں، جن کو باہر سے لایا گیا، جو کہ غیر ملکی تھے، پاکستان کی شہریت نہیں تھی، اچھے انسان ہیں، اچھا بینک چلا رہے تھے اپنا، ان کو لایا گیا، اور ان کو لا کے صرف کس لیے لایا گیا کہ آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کریں، ورلڈ بینک کے ساتھ ڈیل کریں، یعنی کہ پیسے لے کے آئیں، قرضے لے کے آئیں، گرانٹس لے کے آئیں، لیکن اندر جو اقتدار اور اختیار ہے وہ ہم استعمال کریں گے۔ یہ اسحاق ڈار صاحب کر رہے ہیں۔ وہ ان کو رکھا ہوا ہے باہر کے لیے، یعنی کہ صرف پیسے لانے کے لیے، قرضے لے کے آئیں، پروگرام منظور کروائیں، آئی ایم ایف سے پروگرام منظور کروائیں، اس کے علاوہ اور کوئی کام نہیں ہے ان کا۔ باقی سارے ادارے اپنی دسترس میں ہیں۔ یہ اسحاق ڈار صاحب اکاؤنٹنٹ ہیں، ان کو وزیر خارجہ بنایا ہوا ہے، اکاؤنٹنٹ کو نائب وزیر اعظم بنایا ہوا ہے، کیونکہ وہ سمدھی ہیں، ان کے پاس بھی کئی ٹوپیاں ہیں، سمدھی کی ٹوپی پہن لیتے ہیں، اور
جب چاہیں خزانہ کی، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ مجھ سے بہتر تو خزانہ کو چلا ہی نہیں سکتا۔ یہ ہو گیا آپ کے وزیر خارجہ کا حال۔ اور وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب، وہ کیا کر رہے ہیں؟ وہ ان کی زبان پہ پھوڑا نکل آئے اس دن جس دن وہ بھارت کے وزیر دفاع کو کوئی جواب دے دیں، جس دن وہ چائنا ایران کو جواب دیں، جس دن وہ افغانستان سے در اندازی اور اس پہ جواب دے دیں، پاک ایران سرحد پہ ہو رہا ہے ان کو کوئی پرواہ نہیں، پاک انڈیا میں کیا ہے کوئی پرواہ نہیں، پاک افغان کوئی پرواہ نہیں، دفاعی معاملات کی کوئی پرواہ نہیں، ازبکستان سینٹرل ایشین اسٹیٹ سے ہمارا کیا کوئی پرواہ نہیں، یوکرین میں کیا ہو رہا ہے کوئی پرواہ نہیں۔ وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ سارا دن دو ہی کام کرتے ہیں، یا عمران خان کو گالیاں دینی ہے، یا پھر اب ان کے پاس ملک ریاض صاحب آ گئے ہیں۔ اب ملک ریاض صاحب کا سبجیکٹ نہ وزیر دفاع کا سبجیکٹ ہے نہ کچھ اور ہے، ان پہ بولے نیب بولے، نیب کے چیئرمین بولیں وہ کام کریں، وزیر اطلاعات بولنے زیادہ سے زیادہ، یا کوئی کیبنٹ منسٹر بول لے، وزیر اعظم شہباز شریف کا کوئی معاون خصوصی بول لے، لیکن پریس کانفرنسیں کون کر رہے ہیں؟ جناب خواجہ صاحب کر رہے ہیں۔ یہ ہیں وزیر دفاع، واحد دنیا کے واحد وزیر دفاع ہیں جو اپنی ہی فوج کو گالیاں دیتے ہیں، اپنی ہی شہداء کو گالیاں دیتے ہیں، اپنے ہی فوج کو بے توقیر کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ ہماری فوج دنیا کی واحد فوج ہے جس نے آج تک کوئی کامیابی حاصل نہیں کی۔ یہ ہمارے وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب ہیں۔ تو یہ پوری یہ ٹیم ہے جناب، کیا کیسے کیسے نابغے جو ہیں وہ اکٹھے کیے ہوئے ہیں، اور ان نابغوں سے، ان سو کالڈ نابغوں سے کہا جا رہا ہے، اور فارم 47 بھی ان کو دے دیے، فارم 47 ساروں کے کیسز پینڈنگ پڑے ہیں الیکشن ٹریبیونل میں، اور ان کو فیصلے نہیں کرنے دیے جا رہے، وہاں سے راہ فرار اختیار کی جا رہی ہے، ریٹائرڈ ججز کو بھی لگا دیا گیا، یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، اور یہ سارے نااہل قسم کے الیکشن چور اکٹھا کر کے، اور توقع کی جا رہی ہے کہ ان سے خیر و فلاح برآمد ہوگی، یہ پاکستان کو آگے کی طرف لے کے جائیں گے، ترقی کی طرف لے کے جائیں گے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ لہذا اب یہ احساس ہو چکا ہے کہ جناب مہربانی کریں، اندر سے آوازیں آ رہی ہیں، باہر کا تو پریشر ہے ہی ہے، وہ تو اس قدر زیادہ ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے، پاکستان کے عوام کا پریشر اس قدر ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے، اور اب اندر سے پریشر آ رہا ہے کہ جناب مہربانی فرمائیں اور ان سے جان چھڑوا لیں، اب ہم مزید برداشت نہیں کر سکتے۔ وہ جو ندیم انجم صاحب نے آپ کو اسکرپٹ لکھ کے دیا تھا، اور وہ اسکرپٹ جو ہے وہ پٹ چکا ہے، اور اس اسکرپٹ کی وجہ سے پاکستان کے عوام اور پاکستان کے اداروں کے درمیان فاصلے بڑھ چکے ہیں۔ سپریم کورٹ کے اندر، سپریم کورٹ ایک واحد آئینی ادارہ، اس کے اندر ٹوٹ پھوٹ چل رہی ہے، اور وہاں سے ہم کس کو قابو کریں؟ ایک ایک جج کو کیا اٹھا لیں؟ کس کو قابو کریں؟ کس کو کریں؟ جرنلسٹوں کو کریں؟ کتنے جرنلسٹوں کو ہم اٹھائیں؟ کتنے اینکرز کو ہم آف ایئر کریں؟ کیا کریں؟ ہماری بس ہو گئی ہے، اور مہربانی فرمائیں آپ ان چہروں سے جان چھڑوا لیں، اور اس کے بعد آگے بڑھیں، اور پاکستان کا سوچیں، پاکستان کے مفادات کا سوچیں، قومی سلامتی اور قومی مفاد کا سوچیں، ان سے جان چھڑوا لیں۔ اب لہٰذا ان سے جان چھڑوانے کا وقت جو ہے وہ معین ہے جی، اور اس کا تعین کر لیا گیا ہے، یہ میں آپ کو پورے وثوق سے کہہ رہا ہوں۔ یہ چہرے نہیں رہنے، ان چہروں نے اب جانے کا وقت ان کا ہوا چاہتا ہے، اور اس لیے کہ جو میرے سامنے، میں امریکن میڈیا کو دیکھتا ہوں، میں برٹش میڈیا کو دیکھتا ہوں، میں یورپین میڈیا کو دیکھتا ہوں، میں مڈل ایسٹ کا میڈیا دیکھتا ہوں، ہر جگہ سے ایک ہی صدا بلند ہو رہی ہے، اور ان کی ناکامیوں کی داستانیں سارے کا سارا عالمی ذرائع ابلاغ شائع کر رہے ہیں۔ کوئی ایک بھی میڈیا ایسا نہیں جو ان کے بارے میں کوئی ایک لفظ اچھا لکھے، اور یہیں سے ایک پبلک پرسپشن ہی انٹرنیشنل پرسپشن بنتا ہے، اور یہیں سے ساری چیزیں ہوتی ہیں، تو وہیں سے پتہ چلتا ہے، وہیں سے پلس پتہ چلتی ہے۔ تو پاکستان کو پچھلے 2.5 سالوں میں اتنا پیچھے دھکیل دیا گیا ہے، ہر شعبے میں، صرف ایک نہیں، اکانومی، معیشت سمیت لے کے، معیشت کو لے لیں، معاشرت کو لے لیں، سیاست کو لے لیں، جمہوریت کو لے لیں، آئین کو لے لیں، قانون کو لے لیں، صحافت کو لے لیں، ہر شعبے میں پاکستان کو اتنا پیچھے دھکیل دیا گیا ہے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے، اور ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ کابینہ کیسی کابینہ ہے، اور گالم گلوچ بریگیڈ انتہا کی رکھی ہوئی ہے، اور اس کے بعد کالے قانون مسلسل بن رہے ہیں، سیاہ قانون، کالے قانون بنا کے پیکا ایکٹ میں ترمیم کر کے، جناب آپ نے مریم صاحبہ کے بارے میں زبان صحیح استعمال نہیں کی، لہٰذا ان کے خلاف مقدمہ درج،
पीका एक्ट में मजीद तरमीम करके 3 साल कर दें, 5 साल कर दें, 10 साल कर दें, 15 साल कर दें और 10 लाख कर दें, 6 लाख कर दें। सोशल मीडिया को भी शामिल कर लें, डिजिटल मीडिया को भी, फेक न्यूज़ को भी शामिल कर लें। और फेक न्यूज़ की तारीफ कोई नहीं है। फेक न्यूज़ क्या है? जो हमें पसंद ना आए, जो हकीकत खोलेगी, जो हकीकत बयान करेगी, वो फेक न्यूज़ है। अब जो हुकूमत के हामी दानिश्वर हैं, हुकूमत के हामी जर्नलिस्ट, हुकूमत के हामी एंकर्स, हुकूमत के हामी तज्जियाकार, जो सुबह दोपहर शाम इनके लिए राग लापते थे, इनकी तारीफों के पुल बांधते थे और बताते थे कि इसहाक डार साहब जैसे ही जहाज में बैठेंगे, इधर डॉलर यूं हो जाएगा और इकोनॉमी यूं हो जाएगी, वो अब सब नजर नहीं आ रहे। और उन सबको नजर आ रहा है कि ये सारे का सारा हमारे से बहुत बड़ा खिलवाड़ हो रहा है। अब तमाम जो प्रो स्टैब्लिशमेंट, प्रो हुकूमत एंकर्स थे, जर्नलिस्ट थे, तज्जियाकार थे, सब के सब जो हैं वो अब वो भी शुरू हो गए हैं कि जनाब हम मजीद अब इनकी तरफदारी नहीं कर सकते, सिवाय 2 नाम ऐसे रह गए हैं। और वो 2 नाम भी, उनमें से भी एक नाम को मैं कल सुन रहा था, वो भी जरा आहिस्ता आहिस्ता खिसकते हुए नजर आ रहे थे और वो भी नवीद सुना रहे थे कि अब इमरान खान को जेल से रिहा कर देना चाहिए, अब इमरान खान को का जेल से बाहर आने का वक्त आ चुका है, अब मजीद नहीं रखा जा सकता। सवाल ये है कि ये सब कुछ आपको क्या मिला और सुप्रीम कोर्ट को तोड़ के आपको क्या मिला और हमारे इदारों को तोड़ के आपको क्या मिला? ये सोचना चाहिए। इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।